आमिर साहब, सड़कों के ऊपर तो एक जंग है ही है, एक लड़ाई मार कुटाई है, सियासत के मैदान के अंदर भी लड़ाई मार कुटाई है। अदालत पहले सुप्रीम कोर्ट की एक इमारत थी, वहां पर लड़ाई मार कुटाई थी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अब ये मामला तेजी पकड़ गया है। शुरू आपकी मर्जी है, जहां से मर्जी कर ले, क्योंकि मेरे पास तो कोई अच्छी खबर नहीं है जहां से हम शुरू करें। मेरे पास भी कोई अच्छी खबर नहीं है, बल्कि तशवीशनाक सूरत हाल है कि लग रहा है कि चीज़ें फाइनल क्लैश की तरफ जा रही हैं, क्योंकि एक पूरा सोसाइटल कंट्रोल का एक इंतज़ाम कर लिया गया है, किया जा रहा है। इस वक्त बिग पिक्चर ये है कि पीका का कानून लागू कर दिया गया है और उसके ख़िलाफ़ जो है हमारे तमाम जो सहाफ़ी बरादरी जो है, तमाम तंजीमें जो हैं वो एहतजाज कर रही हैं, जुलूस निकाल रही हैं, काली पट्टियाँ पहन रही हैं और वो पीछे हटने वाली हैं। 70 साल की हमारी तारीख़ है कि सहाफ़त पे जब भी हमला होता है आज़ादी इज़हार पे, तो हम पूरा मुकाबला करते हैं। यही सूरत हाल अदालत में है, वकीलों की और जजों की लड़ाइयाँ चल रही है। एक तरफ से पूरा जो है 26वीं आईनी तरमीम के बाद और जुडिशल कमीशन के ज़रिए जिस तरह के जज लाए जा रहे हैं और उसका जजों का रिएक्शन भी आ रहा है, जिस तरह भाई आपने जिक्र किया कि आज की लेटेस्ट है कि 5 इस्लामाबाद के जजेस ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट को भी खत लिखा है और चीफ जस्टिस साहब को भी लिखा है कि ये सारा चीज़ें जब तक ये मामला तय नहीं जाता तो ये जो है तमाम तकर्रियाँ ट्रांसफरें ये रोक दी जाएं। तो और वकीलों की तरफ से भी जो है ना मज़ाहमत डे बाय डे जो बढ़ती जा रही है। सबसे ज़्यादा मगर मैं समझता हूँ जो ख़तरनाक बात है वो जो सड़कों पे होने जा रहा है कि 8 फरवरी का एहतजाज PTI ने अनाउंस कर दिया है और उनकी जो इस दफ़ा जो स्ट्रेटजी वो अनाउंस की है, जुनैद अकबर साहब ने जो उसका बरमला इजहार किया है वो आज भी कर रहे थे TV पे बैठ के कि वो इस दफ़ा उन्होंने स्ट्रेटजी बदल ली है जो कि बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है। पहले वो इस्लामाबाद की तरफ जो है पूरा ज़ोर लगा के पहुँचते थे, अब उन्होंने कहा जी ठीक है, अगर आप खंदकें लगाएंगे GT रोड पे और मोटरवे पे अटक पे तो हम पार नहीं करेंगे पुल, हम अपने मोर्चा बंद होके अपना सूबा बंद कर लेंगे, ना सिर्फ वहाँ से बंद करेंगे, हम फिर जो है KKH भी बंद कर देंगे शांगला से और थाकोट से, और फिर ये डेरा इस्माइल भी बंद कर देंगे, हम चीन का रास्ता भी बंद कर देंगे, अफगानिस्तान का भी बंद कर देंगे। तो ये जो है एक बहुत ही ख़तरनाक सूरत हाल है और ये ऐसे वक्त में होने जा रहा है कि 8 फरवरी जो है ये पता नहीं कौन किसने इनको ये तजवीज़ दी थी कि 8 फरवरी को लाहौर के अंदर क्रिकेट मैच रखा हुआ है। ये KP की सूरत हाल है, मैं लाहौर में भी। अब वो सबको पता है कि वहाँ पे जो कज़ाफ़ी स्टेडियम है वो लिबर्टी से ही उसका मेन रास्ता जाता है, लिबर्टी में 400 बंदा भी इकट्ठा हो जाए तो वहाँ, और पाकिस्तान में क्रिकेट की बंद होने की एक तारीख है। श्रीलंका की टीम के ऊपर एक दफ़ा हमला हुआ था, हमें 1 दहाई लग गई, क्रिकेट को दोबारा इस मुल्क के अंदर जो है दोबारा जारी करवाते, तो ये एक बहुत एक वो मसला है। साथ में तैयब अर्दगान फरवरी में आ रहे हैं, IMF का डेलीगेशन आ रहा है, आगे चैंपियंस ट्रॉफी आ रही है, IMF वालों ने यहाँ पे अगर कोई इंस्टेबिलिटी होती है तो उसका क्या असरात होते हैं। इस दौरान में एक जो और बहुत ख़तरनाक डेवलपमेंट है वो ये है कि इमरान खान ने एक ख़त लिख दिया है आर्मी चीफ को। जी। अब उसकी मुख्तलिफ पार्टियां अपनी अपनी तशरीह कर रही हैं। वो ख़त जो है उसके मुतल्लिक जो है जो ज़राए के हवाले से, अच्छा ऑफिशियली जो ISPR की तरफ से कोई रिएक्शन नहीं आया। सो इसको जो भी कुछ लम्हे डिनाई भी नहीं किया गया, जो ज़राए के हवाले से उन्होंने कहा जी इसको उन्होंने रद्द कर दिया। उन्होंने कहा कि इसके अंदर जो ये ख़त है ये हमें तो मिला ही नहीं है, ये सिक्योरिटी ज़राए के हवाले से ये चल रहा है कि जी हमें ना बात करनी है तो सियासतदानों से करेंगे, सजा याफ्ता मुजरिम के लिखे ऐसे किसी भी खत में हमें कोई दिलचस्पी नहीं है, अगर कोई खत भी है तो इस्टेब्लिशमेंट को उसे वसूल करने का रत्ती भर भी शौक नहीं। और ये ड्रामा इन्होंने नाकाम ड्रामा PTI ने खत के नाम पर करने की कोशिश की गई है और गवर्नमेंट की तरफ से जो है उस तरह का ही मजाक उड़ाया गया है कि देखें एक तरफ तो ये जो कह रहे हैं जी हम मज़ामत कर देंगे, सूबा बंद कर देंगे, अफगानिस्तान और चीन के रास्ते बंद कर देंगे, एक तरफ ये जो है ना NRO मांग रहे हैं। ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा है कि पहले ये मुज़ाकरात थे, अब ये NRO पे आ गए हैं। राना सनाउल्लाह साहब का कहना है कि इसका ख़त का मकसद फ़ौज और अवाम के दरमियान तफरका डालना है और ख़त जेल से लिखे जा रहे हैं या कहीं और से आ रहे हैं।
اب یہ تو ایک طرف کا بیان ہے. پی ٹی آئی کے حلقے جو کہہ رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ اب ریکارڈ پہ یہ خط کے مندرجات ہر جگہ چل رہے ہیں, ٹی وی پہ. لیکن عامر صاحب مجھے ایڈ کرنے دیں, جو سینئر قیادت ہے ان میں سے کسی نے نہیں کہا کہ انہوں نے اس خط کو دیکھا ہے. نہیں, انہوں نے کہا یہ ہمارے سامنے جو ہے نا یہ کہے گئے ہیں اور یہ ڈینائی نہیں کیا گیا رہا ہے. اس کے اندر یہ ہے کہ انہوں نے ریکارڈ میں جو باتیں کرتی ہیں یہ اب بہت خطرناک ہیں کہ بحیثیت سابق وزیر اعظم میرا کام ان مسائل کی نشاندہی ہے جس سے فوج بلسل بنام ہو رہی ہے. اس کے بعد عوام کے ساتھ خرید کرنے کی ایک ہی صورت ہے, فوج اپنی حدود میں واپس جائے. فوج عوام کے فاصلے جو بڑھتے فاصلوں کی وجہ انتخابات میں تاریخی دھاندلی, عوامی مینڈیٹ کی سرعام چوری ہے. 17 نشستوں والی پارٹی کو ہمارے اوپر مسلط کر دیا گیا ہے. پری بول دھاندلی, سیاسی انجینئرنگ میں ایجنسیاں ملوث ہیں. قوم کو اعتماد کو شدید ٹھیس پہنچائی گئی ہے اور یہ ملک کی سب سے بڑی جماعت, مقبول جماعت پر ریاستی دہشت گردی کا سلسلہ مسلسل جاری ہے. سو یہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ انہوں نے اتنے واشگاف الفاظ میں اپنی جو ان کا پوائنٹ آف ویو ہے وہ ایک ریکارڈ پہ لے کے آئے ہیں. یہ بڑی ایک خطرناک صورتحال ہے کہ یہ جو ہے اب یہ ریکارڈ پہ آ گیا کہ آئی ایس پی آر کہتا ہے ہمارا سیاست کے اندر کوئی عمل دخل نہیں ہے, اور وہ کہہ رہے ہیں انہوں نے کہ جناب یہ کچھ بھی ہو رہا ہے یہ آپ کی وجہ سے ہو رہا ہے. آفیشل میرا خیال ہے کہ اس کے اوپر آفیشل بیان آنا چاہیے. یہ آفیشلی اگر وہ خط کا جو ہے وہ مندرجات ہیں اور کسی نے ڈینائی نہیں کیا اور دوسری طرف سے بھی ذرائع کے حوالے سے آئی ہے, تو یہ اب لوگ اس کا اشارے کر رہے ہیں کہ جی دیکھیں بنگلہ دیش کے بھی 6 نکات آئے تھے, یہ مور لیس 6 نکات ہیں, 6 نکات ہی ہیں, اور اس کے انہوں نے کہا جی 6 نکات ہیں. اور یہ جو میں نے نقشہ کھینچا ہے, جنید اکبر صاحب جو دھمکی دے رہے ہیں کہ ہم اس دفعہ کے پی کو بالکل ٹھیک ہے اگر آپ ہمیں یہاں نہیں آنے دیں گے تو ہم کسی کو نہیں آنے دیں گے, تو یہ پھر ادھر تم ادھر ہم والی بات ہی ہو جاتی ہے. اور یہ بہت خطرناک اس لیے ہے کہ آپ دیکھیں موومنٹ اگر ایک صوبے سے کٹ آف ہو جاتی ہے, اگر باؤنڈری اٹک کا پل ہو جاتی ہے تو یہ اگر یہ ایک دن بھی 2 دن سمبولیکلی بہت بری بات ہے. وہ علیحدہ بات ہے, لاجسٹکس کا ایک بہت بڑا کرائسس آ جائے گا. ایک فیڈریشن کو ایک دھچکا ہے کہ یہاں کے لوگ وہاں نہیں جا سکتے, وہاں کے لوگ یہاں نہیں آ سکتے. تو یہ جو ساری رسد ہے, یہ جو ہماری ناردرن ایریاز کو کھانے پینے کی اشیاء کو چھوڑے, سیاچین میں ہماری فوجیں لڑ رہی ہیں, ہماری لائن آف کنٹرول ہے, تمام جو ٹروپس کی موومنٹ ہے, رسد کی لائف لائن ہے چین کو جا رہی ہے, افغانستان کو ہے. تو یہ ایک بڑی خطرناک صورتحال ہے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ دعا ہے. دعا سے تو عامر صاحب کام نہیں چلتا. کوئی مڈ وے نہیں, اتنے انتہائی سطح پہ کیسے پہنچ گئی چیزیں؟ جو ہے یہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جی وہ جو کلاسیکل لائن مارکسسٹ کہی جاتی ہے, we have nothing to lose but our chains, کہ ہمیں پہلے وہ کہتے ہیں دیوار کے سر لگ گیا. یہ خط انہوں نے کہا جی عمران خان اس لیے دلیری سے لکھ رہا کہ زیادہ سے زیادہ اور کیا ہو سکتا ہے, وہ پہلے ہی جیل میں ہے, 14 سال کی سزا ہو چکی بھی ہے ان کو بھی, اور ان کی بیگم صاحبہ بھی جیل میں ہیں, تو وہ کہہ رہے ہیں اس سے زیادہ کیا کیا جا سکتا ہے. تو وہ وہاں سے ابھی جو جس قسم کے بیانات آ رہے ہیں تو وہ اس کے بعد جو ہے یہ بڑی ہی ایک اس کے وقت وہ جو آوازیں آنی چاہیے کہ جس طرح ہم یہاں پہ بات کر رہے ہیں کہ سینر ایلیمنٹس شوڈ پریویل, یہاں بات چیت ہونی چاہیے اور دونوں طرف سے ہونی چاہیے, مگر دونوں طرف سے ایک مقابلہ لگا ہوا ہے. حکومت کی سمجھ آتی ہے, حکومت کی اپنی گورنمنٹ اگر یہ بات چیت ہوتی ہے, کوئی اس میں سے حل نکلتا ہے تو حکومت کو لگتا ہے کہ ان کی حکومت جاتی ہے. اسی لیے مذاکرات فرام ڈے ون یہ نان سٹارٹر تھا, کیونکہ وہ جو چاہ رہے تھے کوئڈ پرو کہ عمران خان اس کے بعد جا کے بنی گالا بیٹھ جائیں, وہ ہو نہیں سکتا تھا, اور وہ جو ہے جوڈیشل کمیشن بنا نہیں سکتے تھے, تو یہ ایک نان سٹارٹر تھا.